अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुनीज़े जहांगीर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम स्पॉटलाइट। आज पाकिस्तान के हवाले से बहुत सारी सियासी खबरें हैं। हुकूमत के इत्तेहादी काफ लीग के रुकन मोने सलाही को वफाकी वजीर बराए आबाई वसाइल मुकर्रर कर दिया गया है, पर खित्ते की सूरत हाल नाजरीन तेजी से बदल रही है। आए रोज तालिबान अफगानिस्तान के मजीद इलाकों में अपना कब्जा जमा रहे हैं। इंडिया, ईरान और रूस ने अपना सफारती अमला अफगानिस्तान से निकाल लिया है। आज पाकिस्तान के वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने दुशंबे में कहा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में अमन के लिए सहूलतकार का किरदार अदा करता रहेगा, पर हाल ही में तालिबान के तर्जुमान सुहेल शाहीन का कहना है कि हम अफगान अमल पर पाकिस्तान से हदायत नहीं लेंगे। इस दौरान खित्ते में अमन के लिए वजीर आजम इमरान खान ने नाराज बलोच कौम परस्तों से मुज़ाकरात का अंदिया दिया है, शायद इसलिए कि अफगानिस्तान में इस्तेकाम नहीं रहेगा, जिसका असर बिलखसूस बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा पर पड़ेगा। इसी हवाले से हमने एक अहम जो है शो रखा है और इसलिए हमने जरूरी समझा है कि वहां पर बलोच अस्करियत पसंदों के साथ मामलात सुलझाए जाएं। ये इमरान खान साहब ने भी कहा है। हम अपने मेहमानों का आपसे इंट्रोडक्शन कराएंगे, एक छोटा सा वक्फा शामिल करते, वक्फे के बाद हाजिर होते। हमारे साथ हैं दुबई से सरदार अख्तर मेंगल, जो बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के सरबराह हैं, रुकन कौमी असेंबली हैं और साबिक वजीर आला बलूचिस्तान रह चुके हैं। वो इमरान खान साहब की हुकूमत में थे, मगर क्योंकि उनके कुछ जो कंडीशंस थी जिसके अंदर लापता अफराद को ढूंढने का भी एक मसला था, वो नहीं फुलफिल हो सके, इसलिए उन्होंने हुकूमत से अलहदगी कर ली। हमारे साथ हैं अफरा साहब खटक साहब, अवामी नेशनल पार्टी के सेनेटर रह चुके हैं, सेनेट की इंसानी हकूक कमेटी के चेयरपर्सन रह चुके हैं, अवामी नेशनल पार्टी के सूबाई सदर रह चुके हैं और इंसानी हकूक कमीशन ऑफ पाकिस्तान के 2 बार चेयरपर्सन भी रह चुके हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का, आपने हमें ज्वाइन किया और बहुत अहम मौज़ूआत के ऊपर ज्वाइन किया। सबसे पहले मेंगल साहब आपकी जानिब आती हूँ। हाल ही में जो ये फैसला हुआ है कि शाहजेन बुख्ती को मावने खसूसी बराए हम आहंगी बलूचिस्तान मुकर्रर कर दिया गया है और इन्हें वफाकी वजीर का दर्जा भी दे दिया गया है, इसको आप कैसे देखते हैं? शुक्रिया मुनीज़ा। बहरहाल मेरे ख्याल में इस पूरे प्रोसीजर में शख्सियत का इतना दारोमदार नहीं होता जितना कि इख्तियारात का होता है। यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर का जो स्टेटमेंट मैंने सुना और देखा भी, उसमें तो ये कहा गया था कि जी मैंने सोचा है कि उनके साथ क्यों ना बात की जाए जो बैरून मुल्क बैठे हुए, और उसी तभी एक स्टेटमेंट आपका वफाकी वजीर इंफॉर्मेशन की तरफ से आता है कि नहीं, जो बैरून मुल्क की इमदाद बिलखुसूस हिंदुस्तान से जो जिन्होंने पैसे लिए उनसे बात नहीं हो सकती। अब खुद ये दोनों स्टेटमेंट जो है कंट्राडिक्ट कर रहे हैं, क्योंकि न कि सिर्फ इसी हुकूमत ने बल्कि आज से जो गुज़िश्ता की पहली की जो हुकूमत है उन्होंने सब ने ये इल्जाम लगाया था, बाहर बैठे हुए जो है ना, वो कभी कहते थे रॉ से फंडिंग हो रही है, कभी कहते थे अफगानिस्तान से इनको फंडिंग हो रही है, कभी ये तो कहते थे कि जी अमेरिका CIB इनको फंडिंग कर रहा है। लेकिन ये खुद एक कंट्राडिक्शन है। दूसरी बड़ी बात मुनीज़ा ये है कि बात बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि हर मसले का हल जो मुज़ाकरात से होता है, लेकिन मुज़ाकरात से पहले उन तारीखी पस मंजर को देखना होगा कि आज जिन लोगों से मुज़ाकरात किए जा रहे हैं, जो बाहर बैठे हुए या जो पहाड़ों पे या जिनको बकौल उनके कि नाराज हैं, क्यों बाहर क्यों गए? क्या उनको घर में जगह नहीं थी? नाराज क्यों हैं? कोई घर से रूठा हुआ बच्चा तो नहीं है जो घर से नाराज होकर चला गया है, आपने अखबार में इश्तिहार दे दिया आप वापस आ जाएं, आपको कुछ नहीं कहा जाएगा? नहीं, उसके पीछे तारीखी एक तल्ख हकायक है, तल्ख एक बैकग्राउंड है। तो अगर वो आना चाहें, जिनसे बात की जाए, मैं ये नहीं कह सकता कि वो बाहर बैठे हुए बात करने के लिए तैयार हैं नहीं है, लेकिन फर्ज करें वो बात करने के लिए तैयार हो भी जाएं, तो क्या जो 5वां मिलिट्री ऑपरेशन है, क्या मिलिट्री ऑपरेशन अभी तक खत्म हुआ है बलूचिस्तान में? नहीं। क्या मिसिंग पर्सन्स तमाम के तमाम वापस आए? नहीं। क्या CPEC के नाम पे जो अरबों डॉलर चाइना से लिए गए थे उससे सिर्फ ग्वादर के लोगों को पानी मुयसर हुआ है? नहीं। क्या 18 अमेंडमेंट को खत्म करने की जो आपकी जो नीयत है, ये और बात है कि वो जो बाहर बैठे हुए हैं
وہ 18 امینڈمنٹ اپنی جگہ پر، وہ صوبہ خود مختاری کو تسلیم نہیں کرتے، وہ تو بلوچستان کی آزادی کی بات کرتے ہیں. جی بالکل. تو آپ تو ان تمام مسائل کو جب تک کہ آپ نے سامنے نہیں رکھا ہوا، اور جہاں تک میں نے شاہ زین بگٹی کا اسٹیٹمنٹ پڑھا، اس نے تو یہی کہا کہ بیچارے نے کہ مجھے تو ابھی تک انہوں نے بریفنگ بھی نہیں دی کہ مجھے کس لیے اور کہاں بھیجا جا رہا ہے. اچھا، اس پہ میں آتی ہوں، مگر جو آپ نے کچھ نکات اٹھائے ہیں افراد صاحب کھٹک صاحب، آپ کی جانب آؤں گی. جس طرح مینگل صاحب نے یہ کہا کہ دیکھیے، اگر آپ نے بات چیت کرنی ہے تو پھر آپ کو ملٹری آپریشنز بند کرنے ہوں گے، پھر جو لاپتہ افراد کا معاملہ ہے اس کو ختم کرنا ہوگا. مگر کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اب ریئلائزیشن آ گئی ہے، چونکہ خود وزیر اعظم نے بھی اس کا ذکر کیا اور لاپتہ افراد کے حوالے سے وہ لاپتہ افراد کے وفد کو مل بھی چکے ہیں، کہ شاید معاملات کو آگے بڑھانے کے لیے یہ جو حالات ہیں ان کو بہتر کرنا ہوگا، خاص طور پہ جو افغانستان میں ہو رہا ہے اور وہاں پہ طالبان پھر سر اٹھا رہے ہیں. دے کی ناٹ افورڈ کہ بلوچستان اب انسٹیبل ہو جائے. جی، میری گزارش یہ ہے کہ بلوچستان کا مسئلہ ایک سیاسی مسئلہ ہے اور اس کا کوئی فوجی حل نہیں ہے. بالآخر اس کا کوئی سیاسی حل ہی ڈھونڈنا ہوگا، لیکن اس کے لیے سنجیدگی کا اندازہ اس طریقہ کار سے لگایا جا سکتا ہے جو سیاسی حل کی شروعات کے لیے اختیار کیا گیا ہے. جیسے سردار اختر مینگل صاحب فرما رہے تھے، دیکھیے مذاکرات خلا میں نہیں ہوتے، وہ ایک فضا ہوتی ہے جس کے اندر آپ مذاکرات کرتے ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ جو گمشدہ افراد ہیں ہزاروں کی تعداد میں، اور ہر روز نئے لوگ اٹھائے جا رہے ہیں، 5 آدمی رہا ہوتے ہیں، 15 اور اٹھا لیے جاتے ہیں. تو یہ کیسی فضا ہے کہ اس میں کون مذاکرات کرے گا اور کون اعتماد کرے گا. دوسری بات یہ ہے کہ جو 18th امینڈمنٹ ہوئی تھی اس سے کافی امیدیں پیدا ہو گئی تھی کہ صوبائی مختاری کے مسئلے کے حل کی شروعات ہو گئی ہیں، لیکن آپ نے دیکھا کہ 18th امینڈمنٹ کے خلاف ہی کیمپین چلائی گئی ہے، ایک زہریلی مہم چلائی گئی ہے، اس کو ڈیمونائز کیا گیا ہے. تو یہ بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے، کوئی بہتر فضا نہیں ہے. 2005 میں جنرل مشرف نے اعلان کیا تھا آپریشن کا، اسے شروع کیا تھا. 16 سال میں انسانی حقوق کی بے تحاشا خلاف ورزیاں ہوئی ہیں. کیا ریاست اس کے بارے میں کوئی تحقیق کرے گی؟ کیا انسانی حقوق کی خلاف ورزی کرنے والوں کو سزائیں ملیں گی؟ یہ بیچ کا راستہ تبھی نکلتا ہے جب آپ کوئی فضا پیدا کرتے ہیں، اس کے لیے آپ ایشورنس دیتے ہیں، اطمینان بحال کرتے ہیں، تو اعتماد بحال کرتے ہیں. اعتماد بہت اہم چیز ہے. جی مگر افراد صاحب کھٹک صاحب، یہ جو وزیر اطلاعات صاحب نے ایک بیان دیا اور انہوں نے کہا کہ جس طرح اختر مینگل صاحب نے بھی اس کا ذکر کیا کہ جی جو ہندوستان سے سپورٹڈ ہیں ان سے ہم بات نہیں کریں گے. آپ کو یاد ہوگا کہ اکبر بگٹی صاحب جب ان کے بالکل آخری دن تھے تو ان سے یہ پوچھا گیا تھا تو انہوں نے جواب میں یہ کہا تھا میں کسی سے بھی امداد لے لوں گا، انڈیا سے بھی لوں گا، اس لیے چونکہ اس وقت مجھے دیوار کے ساتھ لگا دیا گیا ہے. تو جب یہ بیان دیا گیا ہے اب اس حوالے سے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے بعد مذاکرات ہو سکیں گے اور برامداغ بگٹی، ہیر بہار مری ان سب سے ہو سکیں گے، چونکہ ان سب کے اوپر یہ الزام لگے ہوئے ہیں؟ جی، میں یہی عرض کر رہا تھا کہ آپ مذاکرات کرنے سے پہلے فضا مخدوش کر دیتے ہیں، غیر ذمہ وارانہ بیانات دیکھے، اور اس حکومت میں یہ بھی پتہ نہیں چلتا کہ فوکل پرسن کون ہے. بیچارے شاہ زین بگٹی کا نام لیا جا رہا ہے لیکن ہر آدمی بول رہا ہے اور جو اس کے جی میں آتی ہے یہ جانے بغیر کہ اس کے اثرات کیا ہوں گے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑے غیر ذمہ وارانہ بیانات ہیں. بلوچ نیشنلسٹ جو ہیں، قوم پرست جو ہیں، ان کے بارے میں آپ اس طرح بات کرتے ہیں. ظاہر ہے کہ جب آپ جنگ لڑتے ہیں، لڑائی میدان جنگ بناتے ہیں تو اس میں بہت سے لوگ انتہاؤں پہ بھی چلے جاتے ہیں، لیکن جو ان کے مطالبات ہیں بنیادی، وہ تو قوم پرستانہ مطالبات ہیں. وہ اپنی سرزمین، اپنے وسائل پر اپنا حق چاہتے ہیں، جو بالکل ایک جائز موقف ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کا جو طریقہ کار ہے کہ ایک ہی سانس میں آپ ان پر الزامات بھی لگائیں اور دوسری سانس میں آپ ان سے بات کرنے کی بات کریں، تو اس سے سنجیدگی معلوم نہیں ہوتی. اختر مینگل صاحب، حال ہی میں آپ نے ایک بیان دیا اور آپ نے کہا کچھ ایسے عناصر ہیں اور وہ حکومت کے اندر ہیں جو نہیں چاہتے کہ جو ناراض بلوچ ہیں، قوم پرست بلوچ ہیں، ان سے مذاکرات آگے بڑھیں. کس کی طرف اشارہ تھا آپ کا؟ رضا، دیکھیں، جہاں پہ بھی کوئی کنفلکٹ ہوا ہے اس کے بینیفیشری ہمیشہ رہے ہیں. نقصان اس خطے کو پہنچا ہے، وہاں پر بسنے والے لوگوں کو پہنچا ہے، لیکن کسی نہ کسی طرح بلوچستان کا آج کا کنفلکٹ میں روز اول سے آپ دیکھیں، حقیقی جو ایک پولیٹیکل اور الیکٹڈ گورنمنٹ آئی تھی وہ تھی نیب کی.
जब 70s में नैब के खिलाफ ऑपरेशन शुरू हुआ, पूरे बलूचिस्तान में ऑपरेशन शुरू हुआ, नैब की क़यादत को जो है जेलों में डाल दिया गया, तो हमारी इस्टेब्लिशमेंट ने यहाँ पर खुद साख्ता, मैं उनको हमेशा कहता हूँ, अपनी इस्टेब्लिशमेंट की नर्सरी में गमलों में जो है कुछ सियासी पौधे लगाए और उन पौधों को हमेशा ये उनकी जो है आप रानी करते रहे और अब वो पौधे जो हैं पेड़ों की शक्ल में तब्दील हो गए हैं और उनकी जड़ें जो पूरे बलूचिस्तान में उन्होंने फैलाई। और अब भी देखें, अभी इलेक्शन से चंद ही दिनों पहले लिटरली हम सियासत कर रहे हैं, अफरोज साहब, खट्टक साहब भी सियासत करते हुए इस उम्र के अदब में पहुंचे हुए हमने ये नहीं देखा कि 1 महीने में पार्टी बनी और वो इलेक्शन कमीशन में रजिस्टर हुई और वो एक मेजॉरिटी लेकर असेंबली में पहुंच जाती है और वो हुकूमत बनाती है। ऐसे अनासर हर दौर हुकूमत में हो और बिलखुसूस बलूचिस्तान में पहले थे, अब जो है ना पूरे पाकिस्तान में वो फैल चुके हैं। अगर आप उस वक्त की क़यादत को देखें बलूचिस्तान की और अब देखें, जो चाहे नेशनल असेंबली हो चाहे सूबाई असेंबली में हो, जो क़यादत है उसमें जमीन आसमान का फर्क आ गया है। और वो बलूचिस्तान की क़यादत जिसको देखकर पाकिस्तान की पॉलिटिकल जो एलीट है वो रश खाती थी कि जी ऐसी क़यादत हमारे पास भी हो, लेकिन आज जो बलूचिस्तान में जो क़यादत पाई जाती है सो कॉल्ड, उनको आप देखें बलूचिस्तान के लोग ही शर्मा जाते हैं कि किस तरह के लोग जो है ऐवानों में जाके बिठा दिए गए। तो आपके कहने का मकसद ये है कि बलूचिस्तान के लोगों को ये हक ही नहीं कि वो अपने नुमाइंदे चुन सके। ये तो पहले बलूचिस्तान के लोगों को हक नहीं था, अब तो पाकिस्तान के किसी भी इलाके को हक नहीं है। जब आप इमरान खान साहब की हुकूमत में थे वजीर आजम के साथ, तो कभी उन्होंने इस ख्वाहिश का इजहार किया कि जी मैं कौम परस्त बलोचों के साथ मुज़ाकरात करना चाहता हूं? मुझे पता है कि वजीर आजम बनने से पहले वो इस मामले से सेंसिटाइज तो थे, मगर कभी आपसे उन्होंने जिक्र किया कि जी मैं जो है दोस्ती का हाथ बढ़ाना चाहता हूं, मसले को हल करना चाहता हूं? हमने खुद 6 नुकात की शक्ल में उनको याद दहानी कराई जब वो कंटेनर में पे खड़े होकर बलूचिस्तान के लोगों के किस्से कर वो जो उनकी आंखों से जो है आंसू निकल आते थे। हाँ, एक बात है कि इमरान खान ने जब हैदर मरी के खिलाफ ट्रायल चल रहा था यूके कोर्ट में, वहां पर उसने स्टेटमेंट दिया था, वो स्टेटमेंट अभी भी हमारे पास है कि उसमें उसने स्टेटमेंट दिया था कि अगर इनकी जगह मैं भी होता, जो ज्यादतियां बलूचिस्तान के लोगों के साथ की जा रही हैं, इनकी जगह मैं भी होता तो मैं भी हथियार उठाता। तो वो इमरान खान शायद वो कंटेनर में ही गुम हो गया, लेकिन मेरी 12 उनसे मुलाकातें हुई हैं। जो 6 नुकात हम उनको याद दहानी करते रहे, उसमें बिलखुसूस मिसिंग पर्सन का जो मसला था, वो मुझे हमेशा कहते थे कि जी अब आर्मी चीफ से बैठकर इसके मसले पर बात करें। मैं उनको कहता था जी हमने एक जो मुआहदा है वो आपके साथ किया है, अगर हम आर्मी चीफ के साथ करना होता तो फिर हम वोट आपको नहीं देते, उनको जाके देते। अफरोज साहब, खट्टक साहब, ये जो अख्तर मेंगल साहब जिक्र कर रहे हैं और जो बता रहे हैं कि जो वजीर आजम के साथ उनकी बात होती रही, एक खदशा भी जाहिर किया जा रहा है और ये अखबारों में भी ये बात छपी है और कहा जा रहा है कि ये ना हो कि एक जवाज बनाना जाए कि जी जो कौम परस्त बलोच हैं, नाराज बलोच हैं, वो मुज़ाकरात नहीं करना चाहते और फिर एक ऑपरेशन लॉन्च किया जाए। लोग क्यों इस खदशे का इजहार कर रहे हैं, खासतौर पर बलूचिस्तान से? देखिए, जैसे अख्तर मेंगल साहब ने फरमाया, एक मफाद परस्त हल्का है जो बलूचिस्तान में इसी बहाने हुकूमत में बैठा रहता है कि वो गोया नाम नेहाद खतरे का मुकाबला कर रहे हैं, कौम परस्तों से खतरा दरपेश है, तो इस बहाने वो हुकूमत में हैं। अगर ये खतरा खत्म होने की बात होती है तो उनका इक़्तिदार खतरे में पड़ता है। वो तो कुदरती बात है कि इसकी मुखालफत करेंगे और इस तरह के प्रोपेगेंडे भी करेंगे। हालांकि जो कौमपरस्त लोग हैं उन्होंने कभी ये तो नहीं कहा कि वो बात नहीं करना चाहते। सियासी लोग हैं, वो सियासी लोग तो हमेशा बात करने के लिए तैयार रहते हैं। आपको याद है जब हम नवाब अकबर गुप्ती साहब से मिले थे, वो आखिर जब तक एक सियासी मौक़िफ़ उनका था उनकी शहादत से पहले, तो मेरा ये ख्याल है कि ये ऐसे मंफी प्रोपेगेंडा है। लेकिन असल बात ये है कि जैसे जब भी कोई सियासी हुकूमत आती है और वो वाकई बात करना चाहती है, 2008 के बाद जब जमहूरियत बहाल होना शुरू हुई तो और 18वीं तरमीम आई, तो उसके बाद आपने देखा कि लोग उठाए जाने लगे और लाशें फेंकी जाने लगी, जिनकी वजह से फिजा खराब हो गई, ज़ाहिर है कि तलखी बढ़ गई।
اور 2013-14 میں تھوڑی پیش رفت ہوئی، مذاکرات کا آغاز ہوا، لیکن آپ نے دیکھا پھر اس کو ویٹو کیا گیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اقتدار برسر اقتدار حلقے ہیں، یہ اس میں اقتدار کی ایک وہ نہیں ہے، ایک مرکز نہیں ہے، کئی مراکز ہیں. تو کچھ مراکز ظاہر ہے کہ اس کو ویٹو کر لیتے ہیں. مگر دیکھیے قندھار کے اندر ابھی جو طالبان ہیں انہوں نے گین گراؤنڈ کیا ہے افراز صاحب کھٹک صاحب، اور کیونکہ آپ افغانستان کو بخوبی اچھی طریقے سے جانتے ہیں، وہاں کے حالات کو اچھی طریقے سے جانتے ہیں، اس کا براہ راست اثر جو ہے وہ بلوچستان کے اوپر کیا ہوگا؟ کیا یہی ایک وجہ ہے کہ حکومت چاہتی ہے کہ جی قوم پرست بلوچ ہیں، علیحدگی پسند بلوچ ہیں، یہ نہ ہو کہ ان کا کوئی گٹھ جوڑ طالبان کے ساتھ بن جائے، شاید اس لیے ان کے ساتھ مذاکرات کرنا چاہتے ہیں؟ جی بالکل، آپ نے درست طرف اشارہ کیا ہے. ایک بہت نیا کھیل شروع ہو گیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو افغانستان میں ہو رہا ہے، امریکہ طالبان کو افغانستان میں انجیکٹ کرنا چاہتا ہے، اور پاکستان کی سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ نے اپنا کاندھا ان کو پوری طرح دیا ہے، اور یہ بھی اس میں شریک ہیں. لیکن دیکھیے اس کا مقصد کیا ہے؟ مقصد ہے کہ چین جو بیلٹ اینڈ روڈ انیشیٹو چین نے لیا ہے، یہ جو وہ سی پیک بنانا چاہتا ہے، یوریشیا برج بنانا چاہتا ہے، اس کو روکنے کے لیے ویسٹ حرکت میں آ گیا ہے، امریکہ حرکت میں آ گیا ہے، اور اس کے لیے افغانستان کو عدم استحکام کا شکار بنایا جا رہا ہے اور طالبان کو لایا جا رہا ہے. لیکن دیکھیے طالبان پہلے بھی افغانستان میں جب آئے تھے تو دنیا بھر کے دہشت گرد وہاں اکٹھے ہو گئے تھے. اس دفعہ پھر اس علاقے کی ساری مسلح قوتیں یہاں اکٹھی ہوں گی، تو ظاہر ہے کہ یہ جو دہشت گردی ہوگی، دہشت گردی کے علاوہ میں سمجھتا ہوں اتنے زلزلے پھیلیں گے اس علاقے میں کینسر کی طرح. تو یہ بہت بڑے خطرات میں ہم جا رہے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان جس طرح سے افغانستان کی جنگ کو اپنے اندر لا رہا ہے عملاً، یہ خاردار تاروں سے تو یہ جنگ نہیں رکے گی نا. جس طرح سے پاکستان طالبان کے ساتھ کھڑا ہو گیا ہے، باقی افغانوں کو پاکستان نے دشمن بنا لیا ہے، اور بڑی طاقتیں کیا کریں گی وہ ایک اور سوال ہے. کیا وہ اس علاقے میں بلکنائزیشن کریں گی، اس علاقے کو ٹکڑے ٹکڑے کرنا چاہیں گی تاکہ چین اور روس کے لیے مشکلات پیدا ہوں؟ یہ ایسے سوالات ہیں جن پر غور کرنے کی ضرورت ہے. ادھر ایک چھوٹا سا وقفہ شامل کرتے ہیں، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. سپاٹ لائٹ ہے بلوچستان کے اوپر، اور پھر رخ کریں گے افغانستان کی طرف. وہاں پہ طالبان تیزی سے جو ہے افغانستان کے مختلف ڈسٹرکٹس پہ قبضہ کر رہے ہیں. 85% ڈسٹرکٹس کے اوپر قبضہ کر چکے ہیں بقول ان کے. اس کا براہ راست اثر بلوچستان کے اوپر کیا پڑے گا، یہ پوچھیں گے سردار اختر مینگل اور افراز صاحب کھٹک سے. ویلکم بیک ناظرین. سردار اختر مینگل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، افراز صاحب کھٹک ہمارے ساتھ موجود ہیں، اور سپاٹ لائٹ ہے افغانستان کے اوپر اور بلوچستان کے اوپر. اختر مینگل صاحب، حال ہی میں وزیر داخلہ شیخ رشید صاحب نے طالبان کو کہا کہ جی اب وہ طالبان نہیں رہے جو بندوق اٹھانا چاہتے تھے، یہ وہ طالبان ہیں جو اب امن مذاکرات کریں گے. انہوں نے ایگزیکٹلی کیا کہا میں آپ کو دکھاتی ہوں، پھر آپ سے اس کا ریاکشن ہوگی. دکھائیے جی. ایک سلجھا ہوا طالبان جنم پا چکا ہے، اور یہ وہ طالبان نہیں ہے جو گن سے فیصلہ کر رہا تھا. سو ان سے بات چیت کرنا اور ان سے معاملات طے کرنا اور مذاکرات کرنا، یہ نہ صرف پاکستان کی ضرورت ہے بلکہ سارے خطے کی ضرورت ہے. اگر چین نے ایران میں $400 بلین کی جو انویسٹمنٹ کی بات کر رہا ہے، وہ اس وقت تک ممکن نہیں ہے جب تک افغانستان میں امن نہیں ہوگا. اختر مینگل صاحب، آپ کا جو صوبہ ہے وہ افغانستان سے اس کی حدود جا کے ملتی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو اب طالبان آئے ہیں اور بہت طویل جنگ لڑ کے آئے ہیں، جس طرح شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں کہ وہ امن مذاکرات چاہیں گے، بندوق نہیں اٹھائیں گے، طالبان بدل گئے ہیں؟ مریدہ دیکھیں، یہ ہماری اس ملک کی ایک بدقسمتی رہی ہے کہ ہم دوسروں کو کے جو ہیرو ہیں ان سے اکثر متاثر ہوئے. اس لیے دیکھیں ہم نے اپنے میزائل بھی غزنوی کے نام سے یا اس طرح کے ناموں سے جو رکھے ہوئے ہیں، کیونکہ ہمیں اپنے تو ہیرو نہیں ہیں، اور یہ ہمارے حکمرانوں کے کارنامے ہیں. جہاں تک عوام کا تعلق ہے، وہ تو ایک چھوٹے بڑے مسئلے سے بھی ہم اتنے متاثر ہوتے ہیں. شاہ فیصل جو ہے سعودی کا کنگ تھا، تو ہم نے شاہ فیصل کے نام پہ مسجدیں بھی بنا دی. ہم نے شاہ فیصل کی جو ہے علاقوں کے نام بھی فیصل آباد رکھ دیے، بچوں کے نام فیصل رکھ دیے. کرنل قذافی کے نام کے جو ہے نا، ہم نے بچوں کے نام نہیں رکھے بلکہ اس کی
पोस्टर और बैनर बना दिए। मगर अब बहुत बड़ा सवाल जी पूछा ये जा रहा है कि क्या तालिबान जो हैं वो अमन पसंद हो जाएंगे, या आपको लगता है कि फिर यहाँ पे खाना जंगी की तरफ पूरा खित्ता जाएगा? देखिए मैं उसी तरफ आया हूँ। जब तालिबान इस स्टेज पर पहुंचेंगे कि जी उन्होंने अमेरिका जैसी कुव्वत को वहां से मार भगाया, जो तासुर दिया जा रहा है, तो फिर आप देखें कि उसके असरात यहाँ पे कैसे क्या पड़ेंगे। तो फिर तो हर कोई कहेगा कि मैं भी तालिब बनूं। और जिस अंदाज में वो पॉलिटिकल डायलॉग के जरिए से वहां रोजाना जो है अमेरिका को शिकस्त नहीं दे रहे हैं, पॉलिटिकल डायलॉग अपनी जगह पर, जो जिस तरह के इलाकों पर कब्जे किए जा रहे हैं तालिबान की शक्ल में, तो मुझे नहीं लगता कि शेख रशीद शायद शेख साहब वो चाहते हैं कि गुड तालिबान और बैड तालिबान का वो इसमें फर्क करना चाहते हैं। लेकिन एक दफा जब उन्होंने पूरा इलाका कब्जा कर लिया, अभी आप गुज़िश्ता की तारीख देखें, जब मुजाहिदीन थे तो यहाँ पर मुजाहिदीन के नारे लगते थे, और जब यहाँ पर तालिबान आए उस जमाने में, जब उसामा बिन लादेन आया था, तो क्या इस उसामा बिन लादेन के लिए यहाँ पर जुलूस नहीं निकाले जा रहे थे? यहाँ पर जो दहशतगर्दी का जो आलम खड़ा किया गया था, ये अगर इम्पोर्ट किए गए तो अफगानिस्तान के तालिबान या मुजाहिदीन की शक्ल में, ये हिंदुस्तान से या सोवियत यूनियन से तो नहीं आया आपके पास। तो ज़ाहिर इसके असरात पड़ेंगे, और मैं समझता हूं इसके असरात गुज़िश्ता तारीख से जो है बदतर पड़ेंगे अगर हमारे हुक्मरानों ने अभी भी होश के नाखून नहीं लिए। अफगानिस्तान के लोगों को छोड़ा जाए कि वो अपने फैसले अपने मुताबिक करें। शेख साहब कहते हैं कि जो अफगान फैसला करें उनको कबूल है। पहले तो आप अपने लोगों के फैसलों को कबूल करें, अफगानिस्तान के लोगों को छोड़ें वो अपना किस तरह का फैसला करते हैं। आप अगर ये सोच रहे हैं कि अफगानिस्तान आपका 5वां सूबा होगा, तो ये आपकी गलत सोच होगी। मगर अख्तर मेंगल साहब देखिए, एक बात ये भी कही जाती है, और चूंकि आप हुकूमत में रहे हैं, हाल ही में आप हुकूमत से निकले हैं, क्या चीन में, जिस तरह अफरा साहब खटक साहब भी उस तरफ इशारा कर रहे थे, क्या चीन ने कभी पाकिस्तान के ऊपर दबाव डाला है कि जी अलहदगी पसंद बलोचों के साथ आप अमन मुज़ाकरात शुरू करें ताकि खित्ते के अंदर अमन आए, और उनका जो वन बेल्ट वन रोड है और जो वो एक राहदारी का एक मंसूबा बना रहे हैं ग्वादर तक, वो जो है कामयाब हो सके? नहीं, अगर चीन दबाव डालता तो कहीं ना कहीं वो किसी न किसी जरिए से डायरेक्टली इनडायरेक्टली बलूचिस्तान के कॉम्प्रेस, चाहे वो मुल्क में विद इन फ्रेमवर्क ऑफ पाकिस्तान सियासत करते हैं, उनसे राब्ते करते, या बाहर बैठे हुए जो लोग हैं उनसे तो आसानी राब्ते कर सकते थे। तो मुझे नहीं लगता कि उन्होंने कोई इस तरह का दबाव में अभी तक वो आए जो उस राब्ता करें। अच्छा, अब अफरा साहब खटक साहब, मेंगल साहब कह रहे हैं जी इस किस्म का दबाव नहीं डाला गया, मगर ये खदशा भी जाहिर किया जाता है कि जो शानजिंग है उसे वो कनेक्ट करना चाहते हैं ग्वादर को, और फिर रसाई चाहते हैं अरेबियन सी तक। तो इसके अंदर जो चाइना है, हमारा अच्छा दोस्त है, वो इस मामले को कैसे देखेगा, और क्या वो कोई रोल अदा करेगा, या बस बाय स्टैंडर ही बना रहेगा इस मामले में? जी, मेरा ख्याल नहीं है कि चीन ने कोई पाकिस्तान के ऊपर ऐसा दबाव डाला कि वो या ये करे या वो करे। लेकिन चीन का झगड़ा जो है अमेरिका से, अमेरिका का झगड़ा चीन से है, वो एक बड़ी ताकतों का झगड़ा है जो हमारे घर में आ गया है, और उसका असर बलूचिस्तान पे भी पड़ेगा। और हमारे जो डेवलपमेंट लाइन के करीब इलाके हैं, आज भी वजीरिस्तान में एक स्कूल पर, बच्चियों के स्कूल पर, गर्ल्स स्कूल पे एक बम का हमला हुआ है, और ये वारदातें बढ़ रही हैं। तालिबान यहाँ भी देखना, कुछ अर्सा पहले तालिबान ने हमारे इलाकों में फाटा में जो अजला हैं, पुराने पाटा के जो साबिका पाटा के अजला हैं, उनके लिए उन्होंने मुंतजिम मुकर्रर किए हैं। जिस तरह से अफगान तालिबान ने उस तरफ अफगानिस्तान में मुंतजिम मुकर्रर किए थे पहले से, इस तरह से इन्होंने भी मुंतजिम मुकर्रर किए हैं, और हमले भी कर रहे हैं ये लोग। तो जैसे वहां इक़्तिदार में अगर आएंगे तो यहाँ भी वो इक़्तिदार में आना चाहेंगे, और इसके लिए यहाँ भी लड़ाई होगी जैसे पहले लड़ाई थी। तो ये एक बहुत बड़ा खतरा है, जाहिर है कि इससे, और ये अमेरिका और चीन के दरमियान जो कशमकश है उसका हिस्सा बनेगा। जैसे मैंने अर्ज किया कि अमेरिका चाहेगा कि यहाँ पे इस तरह की कुव्वतें खड़ी हों ताकि रूस को सेंट्रल एशिया में मुश्किलात पैदा हों, चीन के लिए सिंथियांग में मुश्किलात पैदा हों, और पाकिस्तान बदकिस्मती से हमेशा फ्रंट लाइन स्टेट बनता रहा है। ये फ्रंट लाइन स्टेट बनने की जो हमें आदत पड़ गई है, इससे निकलना होगा। और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को अपने पड़ोसी मुल्कों से अच्छे ताल्लुकात बनाना चाहिए। अफगानिस्तान के साथ आप कहते हैं कि अफगानों का फैसला आप मानेंगे,
لیکن افغانستان کی متوازی حکومت پاکستان میں بیٹھی ہوئی ہے، کوئٹہ میں بیٹھی ہوئی ہے، کراچی پشاور میں بیٹھی ہوئی ہے، تو یہ کیسے ہوگا؟ آپ طالبان کو گود میں لیے ہوئے ہیں اور باقی افغانوں کے ساتھ آپ دشمنی بول رہے ہیں، اور وہ طالبان یہاں بھی طالبان کے دوست ہیں، طالبان ظاہر دونوں طرف ہے، طالبان کے کارخانے مگر خیر پاکستان میں قائم ہیں۔ حکومت کا یہ موقف ہمیشہ سے رہا ہے کہ جو ہے ہم افغان اولڈ پیس پروسیس چاہتے ہیں۔ مینگل صاحب آپ کی جانب آؤں گی، اب تو یہ بات عام ہو گئی ہے کہ پاکستان نے کہہ دیا ہے کہ جو ایئر سپیس جو ہے وہ امریکہ کو دی جائے گی اگر انہوں نے طالبان کے اوپر بمباری کرنی ہو افغانستان کے اندر۔ اگر ایسا ہوگا تو اس کا رد عمل کیا ہوگا پاکستان کے اوپر؟ دیکھیں، ہمیشہ اس طرح کے فیصلے نان الیکٹڈ لوگوں نے اگر کیے ہیں، اور پہلے بھی ہمیشہ جب مشرف کے دور میں اس طرح کے فیصلے کیے اور اس کے اثرات آج دن تک یہ قوم بھگت رہی ہے، لیکن جنرل مشرف صاحب تو خود تو کہیں اور جا کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب بھی ظاہر اگر فیصلے ان قوتوں نے خود بیٹھ کے کیے جہاں پر پارلیمنٹ کو اور منتخب نمائندگان کو اعتماد میں نہیں لیا، اس کے اثرات ہمیشہ منفی پڑے اور اس بار بھی اثرات اس کے منفی پڑیں گے۔ اور میرے خیال میں پاکستان اس پوزیشن میں ہے بھی کہ وہ انکار بھی نہیں کر سکتا۔ پہلے کی اگر نسبت دیکھیں پاکستان کی جو ہماری اقتصادی یا معاشی صورتحال ہے، ہم ڈپینڈنٹ ہیں پورے ان خطوں پر، ان ممالک پر، تو میرے خیال میں اس کے اثرات کافی پڑیں گے۔ اگر قوم پرست بلوچوں کی طرف واپس آئیں افراد صاحب کھٹک صاحب، یہ کہا جاتا ہے کہ جی اب بہت سارے دھڑے ہیں جس کے اندر یہ سارے جو ہیں کالعدم قرار دیے گئے ہیں، چاہے وہ بلوچ نیشنلسٹ آرمی ہو یا بلوچ ریپبلکن آرمی ہو، ان کے بہت مختلف دھڑے ہیں، اور سوال کیا جاتا ہے کہ ان سب کو ایک ہی پیج پہ لانا یا ان سب کے ساتھ یونائٹڈ ہو کے بات کرنا بہت مشکل ہوگا، تو کیسے آپ ان سب دھڑوں کو مطمئن کریں گے؟ اس سے پہلے کہ ان کو مطمئن کریں، پہلے یہ جو لوگ بات کرنا چاہتے ہیں، خصوصاً جو پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ کیا وفاقی جمہوری پاکستان کو مانتی ہے، یا جو ہماری سیاسی قیادت ہے وہ وفاقی جمہوری نظام کو، آئینی نظام کو نافذ کر سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ جب تک آپ یہ ادھر سے یہ اعتماد نہیں دلائیں گے، ایک وفاقی جمہوری پاکستان جس میں تنوع ہے، جس میں ڈائیورسٹی کو آپ ریکگنائز کرتے ہیں۔ دیکھیں نا، آپ کہیں کہ آپ بلوچ ہیں، ہم آپ کا احترام کرتے ہیں، آپ کی زبان کا، آپ کے وسائل پر آپ کا اختیار مانتے ہیں۔ پاکستان ایک وفاقی جمہوریت ہے جس میں چاروں صوبے جو ہیں اس کا حصہ ہیں اور اقتدار میں شریک ہیں، اقتدار اعلیٰ کا حصہ ہیں، اور رعیت نہیں ہیں، شہری فیصلہ سازی میں شریک ہوتے ہیں۔ یہ چیزیں کہنے کی ہیں۔ بلوچستان کی سیاست جو ہے پوری ملک کے لیے مشعل راہ رہی ہے، جیسے سردار اختر مینگل صاحب کہہ رہے تھے۔ اب دیکھیں نا، غوث بخش تزیزو صاحب، خیر بخش مری صاحب، سردار عطا مینگل صاحب، اکبر بگٹی صاحب، یہ تو روشن چراغ تھے پورے ملک میں جمہوری سیاست کے، تو وہ بلوچ دوبارہ میں سمجھتا ہوں کہ پیدا ہو سکتے ہیں، لیکن آپ کا رویہ تو تبدیل ہونا چاہیے۔ آپ اپنا رویہ تبدیل نہیں کرتے اور آپ ان کی طرف کہتے ہیں کہ وہ یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں۔ پہلے آپ بتائیں کہ آپ کا موقف کیا ہے؟ مگر اختر مینگل صاحب، کم از کم وزیر اعظم عمران خان کی حکومت نے پہل تو کی، اگر پہل کی ہے تو آپ سمجھتے ہیں کہ اٹس اے نان سٹارٹر، اور جو شاہزین بگٹی صاحب کو انہوں نے اپوائنٹ کیا ہے وہ اس قسم کا شخصیت پہ تو ہم بات نہیں کریں گے، مگر وہ اس ایشو کو اتنی اچھی طریقے سے نہیں سمجھتے کہ وہ اسے ٹیکل بھی کر سکیں، اور چونکہ ان کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، یہ بار بار کہا جاتا ہے مینڈیٹ نہیں ہے، تو یہ مذاکرات جو ہیں کہیں بھی نہیں جائیں گے۔ دیکھیں، جو اعلان کیا گیا جی، ان کو بلا کے وہ پاکستان کے آئین کے دائرے میں رہ گیا۔ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ جو قوتیں آئین کی بات کرتے ہیں کیا وہ آئین کی پابندیاں خود کرتی ہیں، ایک سوال ہے۔ اور دوسرا سوال یہ ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیاں جو ملک کے آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے آپ کو جنہوں نے 6 نکات دیے، کیا وہ پاکستان کے آئین کے منافی تھے؟ کیا ان پر عمل درآمد 2.5 سالوں میں کیوں نہیں ہو سکا؟ جب ان پر عمل درآمد نہیں ہو سکا، ہم عمارت کی ان آپ کے زینے کے ان سٹیپس پر جو ہے کھڑے ہوئے ہیں۔ آپ ہمیں مطمئن نہیں کر سکتے، وہ جو آزادی کی بات کرتے ہیں وہ زینے کے آخری سٹیپس پر کھڑے ہوئے ہیں، ان کو آپ کس طرح مطمئن کریں گے؟ ہاں، اگر ہم سے اگر وہ دوست وہ جو باہر بیٹھے ہوئے پوچھیں، کم سے کم وہ ہماری حالت دیکھ کر ہی کوئی فیصلہ کریں گے نا۔ ہم سے جو پوچھیں تو ہم ان کو صرف یہی کہیں گے
बाबूजी धीरे चलना, बड़े दुख हैं इस राह में। बहुत बहुत शुक्रिया अख्तर मेंगल साहब, जनाब अफरा साहब खटक साहब, और दोनों ने बयान किया कि बलूचिस्तान की जो माजी है वो बड़ा तल्ख माजी है, और दोनों ने कहा कि अगर हुकूमत ने पहल करनी है और नाराज या अलहदगी पसंद बलोचों से मुज़ाकरात करने हैं तो उनको अपने अंदर जमहूरियत लानी होगी। इस वक्त जो बलोच कौम है वो ये पूछती है कि जो मुज़ाकरात करने आ रहा है क्या उसके पास वो अथॉरिटी है या नहीं है। और जिस तरह के अख्तर मेंगल साहब ने बयान किया कि माजी की हकीकत बड़ी तल्ख है, जो बलोच हैं वो अब इसको एक बहुत ही शक की निगाह से इस अमल को देखेंगे, इसलिए इसका साफ, शफाफ और जमहूरी होना बहुत ही जरूरी है। मुनीज़ जहांगीर को इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज।